पहला दरवेश सीधा हुआ और बोला, मैं दफ्तर में बैठा था। मेरी उस दिन फॉरेन कंपनी के साथ मीटिंग थी। मैं तैयार होकर ऑफिस आया था। इटालियन सूट पहन रखा था, जूते चमक रहे थे और कलाई पर रोलेक्स की घड़ी थी। मैं मीटिंग की तैयारी कर रहा था कि अचानक मेरी सेक्रेटरी भागती हुई अंदर दाखिल हुई और घबराए हुए लहजे में मुझे बताया, सर, बाहर पुलिस आई है और वो आपका पूछ रही है। मैं हैरान हो गया और इसी हैरत में पुलिस को अंदर बुला लिया। वो एएसआई था और उसके साथ 2 कांस्टेबल थे। वो मुझे गिरफ्तार करने आए थे। मैंने तफसील पूछी तो पता चला मैंने 2 साल कबल किसी की जमानत दी थी। वो पहले अदालत से गायब हुआ और फिर मुल्क से भाग गया। अदालत 2 साल उसे और मुझे बुलाती रही, लेकिन नोटिस मुझ तक नहीं पहुंचे। चुनाचे जज ने मुझे गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया। एएसआई ने मुझे थाने चलने का हुक्म दे दिया। उसके लहजे में रऊनत थी। उसका कहना था, हमने अभी आपको थाने और फिर अदालत में पेश करना है। ये सूरत हाल मेरे लिए बिल्कुल नहीं थी। मुझे मालूम नहीं था कि इन हालात में मुझे क्या करना चाहिए। मुझे उसका लहजा बुरा लगा, चुनाचे मैंने उसे डांट दिया। मेरी डांट सुनकर एएसआई नाराज हो गया और उसने कांस्टेबल्स को इशारा किया। वो दोनों आगे बढ़े और मुझे दोनों बाजुओं से पकड़ लिया। मैं बिफर गया और मेरी दोनों से हाथापाई हो गई। मेरा स्टाफ भी अंदर आ गया, वो भी पुलिस वालों से उलझ पड़े। एएसआई ने वायरलेस पर पैगाम दे दिया और चंद लम्हों में पुलिस ने मेरे दफ्तर को घेर लिया। इलाके में आध घंटे में पुलिस ही पुलिस थी। मेरे दफ्तर के सारे शीशे तोड़ दिए गए, फर्नीचर खराब कर दिया गया और आखिर में वो मुझे और मेरे स्टाफ को घसीटकर थाने ले गए। पुलिस ने मेरे ऊपर पुलिस की वर्दी फाड़ने और कार्य सरकार में मुदाखलत का पर्चा भी कर दिया। मुझे उठाकर हवालात के गंदे फर्श पर फेंक दिया गया। मैंने इटालियन सूट पहना हुआ था, मेरा सूट भी गंदा हो गया और मुझे बदबूदार मक्खियों और मच्छरों से भरी हवालात में भी बैठना पड़ गया। वहाँ वाशरूम था, पंखा था और ना पानी का बंदोबस्त। ऊपर से जुलाई का महीना। मैं 1.5 घंटे में अर्श से फर्श पर आ चुका था। वो रुका, लंबा सांस लिया और फिर थरथराती आवाज में बोला, मेरे लिए यह सूरत हाल गैर मुतवक्को थी। मुझे मालूम ही नहीं था कि इन हालात में क्या करना चाहिए। अफरा तफरी में मेरी 2 करोड़ की रोलेक्स घड़ी भी कहीं गिर गई थी या किसी कांस्टेबल ने मेरे हाथ से उतार ली थी। बहरहाल मेरे दोस्त आए, उन्होंने वकीलों का बंदोबस्त किया। मैंने पुलिस से अपने रवैये पर माफ़ी भी मांगी, लेकिन पुलिस राजी ना हुई। उसने अगले दिन जज से मेरे खिलाफ 3 दिन का रिमांड ले लिया। पुलिस ने इन 3 दिनों में मुझे जी भरकर जलील किया। वो मुझे पूरे दिन में आध घंटे के लिए हवालात से निकालते थे। मैंने इस आध घंटे में लैट्रीन से फारिग भी होना होता था, फैमिली और वकील से मुलाकात भी और एसएचओ के मिन्नत तरले भी। मुझे कपड़े तक न दिए गए और गुस्ल करने की इजाज़त भी न मिली। 3 दिनों में मेरा पूरा हुलिया बदल गया। दाढ़ी बढ़ गई, आंखों के गिर्द हल्के पड़ गए, मच्छरों ने काट काट कर मेरा पूरा जिस्म सुजा दिया। मेरा वो सूट जिस पर मैं नाज करता था, वो चीथड़ा बनकर लटक गया। जुराबें गंदी हो गईं, पसीने और डस्ट की वजह से मेरे पूरे जिस्म से बू आने लगी। वो 3 दिन मेरी ज़िंदगी के मुश्किल तरीन दिन थे। मैं सो सका और ना लेट सका। पुलिस के मामूली एहलकार मुझे जी भर कर बेइज्जत करते थे। मुझे महसूस हुआ शरीफ लोगों को जलील करके पुलिस को बहुत तस्कीन होती है। ये शायद उनकी ज़िंदगी की वाहिद एंटरटेनमेंट है। वो रुका, लंबा सांस लिया और फिर हंसकर बोला, वो जमानत का मामूली सा केस था, लेकिन मैंने अपनी नातजर्बाकारी और बेवकूफ़ी की वजह से उसे फैलाकर बड़ा बना दिया था। मुझ पर 3 और मुकदमात बन चुके थे। बहरहाल 3 दिन बाद मुझे अदालत में पेश किया गया। मेरा वकील चीखता रहा, मगर जज ने मुझे जेल भिजवा दिया। मैं यूं ही जेल के फाटक के अंदर दाखिल हुआ, वहाँ दुनिया ही मुख्तलिफ थी। दरवाजे से लेकर कोठरी तक बेइज्जती, अजियत, जिल्लत और किल्लत। अल्लाह दुश्मन को भी वो जगह ना दिखाए। मुझे एक ऐसे छोटे से सेल में रहना पड़ा जिसमें 20 लोग रह रहे थे। मैं करवट नहीं बदल सकता था। मेरे सर पर दूसरे कैदी के पाँव होते थे। वॉशरूम भी सेल के अंदर था। इसे 20 लोग इस्तेमाल करते थे और इसकी बू से सर चकरा जाता था। उस वक्त मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद जेल से बाहर आना था और मैं इसके लिए कोई भी कीमत अदा करने के लिए तैयार था। लेकिन जब मुसीबत आती है तो ये याद रखें कि इंसान की मत मारी जाती है और ये एक के बाद दूसरी गलती करता चला जाता है। मैं भी गलती पर गलती करता चला गया। मैंने बड़ा और महंगा वकील कर लिया। उसने मुझसे 1.5 करोड़ फीस ले ली, लेकिन वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ़ रहता था। उसके पास मेरे केस के लिए वक्त नहीं होता था। उसका जूनियर वकील अदालत में आता था और जज उसे देखते ही अगली तारीख दे देता था। पुलिस और सरकारी वकील को भी मुझसे कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो भी अगली तारीख ले लेते थे और यूं मेरी कैद लंबी होती चली गई। मेरी बीवी से इस दौरान कई जालसाज जजों और पुलिस के नाम पर लाखों रुपए लूट कर ले गए।
میرا دفتر اور بزنس تباہ ہو گیا، کمیونٹی میں بے عزتی اس کے علاوہ تھی۔ اس دوران میری والدہ علیل ہو گئی اور ہسپتال پہنچ کر انتقال کر گئی۔ میرے بچوں کی تعلیم کا سلسلہ رک گیا اور میری بیوی کے دن عدالتوں، وکیلوں کے چیمبرز اور پولیس کے پیچھے دوڑتے ہوئے گزرنے لگے۔ میرے دوست احباب نے شروع میں میرا ساتھ دیا، لیکن پھر یہ بھی غائب ہو گئے۔ آخر کون کسی کے لیے اتنی بھاگ دوڑ کرتا ہے؟ ہر شخص کی زندگی میں بیسیوں پھڈے ہوتے ہیں۔ میرے ملازمین اس دوران دفتر کی کرسیاں، میزیں اور کمپیوٹر تک اٹھا کر لے گئے۔ بینک کے ملازمین کو میری صورتحال کا پتہ چلا تو انہوں نے میرے اکاؤنٹنٹ کے ساتھ مل کر میرا اکاؤنٹ خالی کر دیا۔ میں نے جس سے رقم لینی تھی وہ میرا پیسہ کھا گئے، اور جس نے مجھ سے پیسے لینے تھے وہ آ کر میرے گھر بیٹھ گیا اور میری پراپرٹیز پر کرایہ داروں نے قبضہ کر کے اسے آگے بھیج دیا۔ یہ سارے کام ایک آدھ مہینے میں ہو گئے۔ یوں محسوس ہوتا تھا کہ پوری دنیا چیل بن کر میرے گرنے کا انتظار کر رہی تھی، بس میرے حوالات جانے کی دیر تھی اور یہ سب میرے اثاثوں، میری کمائی پر پل پڑے۔ وہ رکا، لمبی سانس لی، آنسو پونچھے اور پھر بولا، جاوید صاحب، میرا کیس چند منٹوں کا تھا، میں نے کسی کی ضمانت دی تھی۔ میرے 5 مرلے کے ایک مکان کے کاغذات عدالت میں بطور ضمانت پڑے تھے۔ وہ شخص بھاگ گیا اور عدالت نے مجھے طلب کر لیا۔ مجھے عدالت سے نوٹس نہیں ملے، جج نے میرا ریمانڈ جاری کر دیا۔ میں نے بس عدالت میں پیش ہونا تھا، جج نے مجھے وکیل کی اجازت دے دینی تھی اور میرا کیس معمول کے مطابق چلتا رہتا۔ اس دوران زیادہ سے زیادہ کیا ہو جاتا؟ عدالت میرا 5 مرلے کا مکان ضبط کر لیتی، یہ میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا تھا۔ لیکن میں نے اپنی بیوقوفی کے ساتھ معاملے کو پھیلا دیا اور یہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پھیلتا چلا گیا اور میں ایک ایسی ڈھلوان پر آ گرا جس کا ہر قدم مجھے نیچے سے نیچے لے کر جا رہا تھا۔ میری زندگی جھنڈ ہو گئی تھی۔ بہرحال قصہ مختصر، مجھے جیل سے باہر آنے میں 10 مہینے لگ گئے۔ ان 10 مہینوں میں کبھی جج چھٹیوں پر چلا جاتا تھا، کبھی میرا وکیل اور کبھی سرکاری وکیل، اور اگر کسی دن یہ سب لوگ موجود ہوتے تھے تو شہر میں ہڑتال ہو جاتی۔ صدقوں، منتوں اور اللہ تعالیٰ سے معافی کے بعد میری ضمانت ہو گئی۔ آپ یقین کریں، میں جس دن جیل سے باہر آیا اس دن مجھے اللہ تعالیٰ کی ایک ایک نعمت کا اندازہ ہوا۔ میں نے 10 ماہ بعد جب چلتی ہوئی گاڑیاں دیکھیں تو میں بچوں کی طرح خوش ہو گیا۔ میں فٹ پاتھ پر چلتا تھا، رکتا تھا، سڑک کراس کر کے دوسرے فٹ پاتھ پر جاتا تھا، وہاں چلتا تھا اور پھر دائیں بائیں دیکھ کر خوش ہوتا تھا۔ مجھے کوئی شخص روک نہیں رہا تھا۔ میں نے گھر پہنچ کر جی بھر کر ٹی وی دیکھا۔ میں ریموٹ کنٹرول سے چینل بدلتا تھا اور خوشی سے قہقہہ لگاتا تھا۔ میں دن میں 3 بار نہاتا تھا اور مجھے شاور کے نیچے کھڑے ہو کر گرتا ہوا پانی محسوس کر کے بے انتہا خوشی ہوتی تھی۔ آپ معمول کی زندگی گزارتے ہوئے سوچ ہی نہیں سکتے موبائل فون کتنی بڑی نعمت ہوتا ہے۔ مرضی کا کھانا، مرضی کی چائے، اپنی فیملی اور دوست احباب سے ملاقات، مرضی کے کپڑے، مرضی کے جوتے، اپنا بستر، اپنا اے سی، اپنا پنکھا، اپنا ہیٹر، پرفیوم کی اپنی بوتل یا بوتلیں، پارک میں واک، سردیوں میں گھنٹوں دھوپ میں بیٹھنا اور گرمیوں میں ٹھنڈا کمرہ، صاف پانی اور اپنی مرضی کا کافی کا کپ، اور کسی بھی وقت کسی سے بھی ملاقات، دنیا میں اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہوتی۔ اگر یقین نہ آئے تو آپ 10 ماہ جیل میں گزار کر دیکھیں، آپ کو ایک ایک چیز کی قدر ہو جائے گی۔ آپ یقین کریں، جیل کے ان 10 مہینوں کے بعد زندگی سے میرے سارے شکوے ختم ہو گئے۔ میں اب کھانے پر اعتراض کرتا ہوں اور نہ اجنبیوں سے ملاقات سے۔ جیل جا کر معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس کس نعمت سے نواز رکھا ہے۔ مجھے وہاں جا کر پتہ چلا اپنی مرضی سے فٹ پاتھ پر چلنا بھی اللہ کا کتنا بڑا انعام ہوتا ہے۔ وہ خاموش ہو گیا۔ ہمارے ساتھ دوسرا درویش بھی بیٹھا تھا۔ وہ یہ کہانی سن کر سیدھا ہوا اور بولا، لو پھر میں تمہیں اس سے بھی زیادہ بڑی کہانی سناتا ہوں۔